कायनात चपटी है. अब कोई ये नहीं कहता कि दुनिया चपटी है, हम जानते हैं कि दुनिया गोल है, मगर 99% कॉस्मोलॉजिस्ट ये कहते हैं कि कायनात फ्लैट है. इसके माने क्या बनते हैं, पहले मुझे ये समझाना होगा, क्योंकि वो लोग जो ये कहते हैं कि द यूनिवर्स इज फ्लैट, वो दरअसल चोटी के साइंटिस्ट हैं, और वो लोग नहीं हैं जो कहते हैं कि ज़मीन वैसी चपटी कि अगर आप सीधे चलते चले जाएं तो उसके किनारों से आप गिर कर तबाह हो जाएंगे. इट इज़ नॉट दैट. तो इस लेक्चर में मैं सबसे पहले आपको कुछ ज्योमेट्री के बारे में बताना चाहूँगा, क्योंकि सारी बात ये है कि जो कायनात की ज्योमेट्री है वो फ्लैट स्पेस की नहीं है, वो एक कर्व्ड स्पेस की है. तो इस बात को पहले समझना अशद ज़रूरी है, जिसके लिए मुझे बहुत पहले चलना होगा, आज से कोई 2500 साल पहले. ये ज़माना था मैथमेटिशियन यूक्लिड का, और यूक्लिड दुनिया के सबसे बड़े मैथमेटिशियंस में शुमार होता है, और उसके ये पोस्टुलेट्स हैं जिसकी बिना पर आपने अपनी सारी ज्योमेट्री सीखी है. और जो कोई 150 साल पहले तक किसी ने चैलेंज नहीं की थी और ये समझ रखा था कि उसके अलावा और कुछ हो ही नहीं सकता. तो ये क्या पोस्टुलेट्स हैं, पहले मैं ये बात समझाने की कोशिश करूंगा. लेकिन उससे पहले ये जो लफ्ज़ है पोस्टुलेट, या जिसे हम हाइपोथेसिस कहते हैं, या जिसे हम मफरूज़ा कह सकते हैं, जिसे कुलिया कह सकते हैं, ये एक ऐसी चीज़ है जिसको आप कभी साबित कर ही नहीं सकते, क्योंकि बात कहीं से तो शुरू करनी होती है ना. और बहुत जितना आप नीचे तक जाएंगे और सिंपल बात कहेंगे तो उतना ही वो मजबूत होगा. तो इसके 5 पोस्टुलेट्स थे. पहला ये कि अगर कोई से भी, मैं पूरा लिखूंगा नहीं क्योंकि इसमें देर लग जाएगी, अगर कोई से भी 2 नुक्ते हों, एक ये, तो आप इस नुक्ते और इस नुक्ते के बीच में एक लकीर खींच सकते हैं, और ये एक ही खत है, एक ही लकीर है जो इन्हें जोड़ती है. सो there is a line that connects any point to any point. अब मैं इसको साबित नहीं कर सकता. क्यों साबित नहीं कर सकता? इसलिए कि मुझे पता नहीं इसको साबित करने के लिए मुझे और क्या डिफाइन करना पड़ेगा, लिहाजा बात यहां से शुरू होगी. फिर ये कि each line can be extended. इस तरफ या उस तरफ, तो मैं इस लाइन को इधर खींच सकता हूं और इसकी कोई इंतहा नहीं, और इस तरफ खींच सकता हूं और इसकी कोई इंतहा नहीं. सॉरी, आई कांट प्रूव इट, दैट्स द वे इट इज. फिर अ सर्कल of any radius can be drawn at any point. हाँ, तो यानी कि अगर मैं चाहूं तो इस कोई से भी नुक्ते को मरकज बनाते हुए मैं एक दायरा खींच सकता हूं जो इतना छोटा हो या इतना बड़ा हो या इतना बड़ा हो. आई कैन डू इट. अब बात अगेन, इट इज वेरी ऑब्वियस. अब इसको मैं नहीं साबित कर सकता. चौथा पोस्टुलेट, कुलिया,
every every right angle is equal, is the same, is equal. यानी कि अगर ये कोई लकीर है तो मैं इसका राइट एंगल यूं बना सकता, ये 90 डिग्रीज है. अगर मैं कोई दूसरी लाइन लूं और उसके परपेंडिकुलर एक लाइन खड़ी करूं तो वो 90 डिग्रीज और ये 90 डिग्रीज बराबर हैं. अगेन ए पोस्टुलेट. अच्छा, ये चार तो इस पर सदियों से लोग बहस करते रहे कि क्या हम इन चार को कम करके 3 कर सकते हैं, लेकिन ये मुमकिन नहीं है. लेकिन जो आखिरी पोस्टुलेट है उस पर खासी बहस हुई है और बड़ी कोशिश ये हुई है कि उसको इन 4 की बिना पर प्रूव किया जाए. और ये 5वां कुलिया ये कहता है कि अगर ये कोई लकीर है तो इससे मुतवाज़ी एक और लकीर भी है. तो कोई सा भी आप पॉइंट ले लें, एक लकीर ज़रूर ऐसे आपको मिलेगी जो इसके पैरेलल हो और वो एक ही लकीर, उससे कोई, उसके अलावा और कोई नहीं. तो ये 5 पोस्टुलेट्स हैं यूक्लिड के 2500 साल पहले, जिसको इतना मजबूत समझा गया कि लोग कहते थे इसके अलावा तो कुछ और हो ही नहीं सकता. आपने और मैंने जो बचपन में ज्योमेट्री सीखी वो सारी की सारी इसी पर मबनी थी. अब मैं बहुत आगे चलता हूँ और 1860 के लगभग पहुँचता हूँ. तो उस ज़माने में एक बड़ा जर्मन साइंसदान था, एक बड़ा मैथमेटिशियन था गाउस के नाम से. इतना बड़ा कि उसको गौसे आज़म कहते थे. तो जो जर्मनी के जितने भी मैथमेटिशियंस थे उसके पांव छूने के लिए आ जाते थे. महावरत असल में नहीं. वो इतना बड़ा प्रोफेसर था कि जितने भी मशहूर उस ज़माने में कि जो सबसे तेज़ तरार स्टूडेंट्स थे वो उसके पास आया करते थे. तो एक दिन उसके पास एक स्टूडेंट आया जिसका नाम था रीमान. नहीं, एक रीमान, बर्नार्ड रीमान. ये गांव का रहने वाला लड़का था, मगर बचपन ही से पता था कि ये लड़का जीनियस है. तो वो गाउस के पास आया, उसने कहा कि मुझे प्रोफेसर साहब आपके साथ पीएचडी करनी है. तो गाउस ने कहा कि किस पर करना चाहोगे? उसने कहा कि ज्योमेट्री के ऊपर. तो गाउस ने कहा देखो ये जो पिछले 2500 साल से कुलिये चले आ रहे हैं, मैं समझता हूँ कि इनमें हम थोड़ा सा अगर फ़र्क डाल सकें ना तो ये ज्योमेट्री की बुनियादें हिला देगा. तो तुम्हारा काम ये है कि उस पुरानी चीज़ को छोड़ के अब एक नई ज्योमेट्री ईजाद करो और वो जो इस कुलिये 5वें कुलिये से हट के हो. अब बड़ा ही मुश्किल काम था क्योंकि इस पर लोगों ने काम किया था. अब वो बेचारा रीमान वापस अपने गांव गया, उसका नर्वस ब्रेकडाउन हो गया, उसको 2 साल लगे रिकवर होने में, लेकिन वो पहुंच गया फिर वापस गाउस के पास. और उसने कहा प्रोफेसर साहब मैंने तो ये प्रॉब्लम हल कर लिया. और वाकई
اس نے ایک نئی جیومیٹری ایجاد کی جو ریمانین جیومیٹری کہلاتی ہے، جس کو آئنسٹائن نے استعمال کیا اور جس کی وجہ سے تھیوری آف جنرل ریلیٹیوٹی ممکن ہو سکی۔ تو اب میں تھوڑا سا بتاتا ہوں کہ ریمان نے کیا جدت پیدا کی اور کیوں اس کا کام اس سے پچھلے کام سے مختلف تھا۔ اچھا، اب یہ کلیے لے کر 1 2 3 4 5 آپ بڑی آسانی سے ثابت کر سکتے ہیں کہ اگر کوئی سے بھی 3 پوائنٹس ہوں، ان کو اگر آپ جوڑیں تو اسے ایک مثلث بنتا ہے، ایک ٹرائنگل بنتا ہے، جس کے اینگلز کی جمع 180 ڈگری ہے۔ کتنے لوگ یہاں پر یہ ثابت کر سکتے ہیں کہ سم آف دی اینگلز آف اے ٹرائنگل ایکولز 180؟ اگر میں میتھمیٹکس کی کلاس میں پوچھوں نا تو ویسے تو سب کو ہاتھ کھڑا کرنا چاہیے، لیکن بہت ہی کم ہاتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ تو چلیے میں آپ کو مختصراً بتاتا ہوں کہ کیسے آپ یہ ثابت کریں گے، کیونکہ یہ بہت ضروری ہے دیٹ the sum of the angles of a triangle، اور انہی کلیوں کو استعمال کرتے ہوئے تو وہ یوں کیا جا سکتا۔ میں جلدی جلدی کروں گا، ہر پوائنٹ نہیں پروف کروں گا، لیکن کر دوں گا کہ sum of the angles of a triangle is 180۔ 180 سے پہلے آپ کو پتا ہے کہ ایک ہم 180 ڈگریز کیوں کہتے ہیں؟ Why is it not 100 degrees؟ ہم جو ایک دائرہ بناتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ اگر آپ یہاں سے آپ نے شروع کیا اور پورا چکر کاٹ کر واپس آئے تو آپ نے 360 ڈگری کا سفر طے کیا۔ Why is it 360 degrees? Anyone? Yes, actually there is no reason for it other than کہ وہ بابل کے بابوں نے یہ کیا ہوگا۔ Well, actually it makes some sense. نو ایکچولی دیکھیں نا، اگر آپ زمین دیکھیں یہ 365 دن میں ایک چکر کاٹتی ہے، تو 360 کی بجائے 365 اگر کہتے تو وہ شاید زیادہ ایک لحاظ سے زیادہ مناسب ہوتا، لیکن ہم اس کو 100 بھی کر سکتے تھے، ہم اس کو 125 بھی کر سکتے تھے، یہ تو محض ایک یونٹ ہے اینگل کا ہے۔ بٹ تھینک یو، یس، یہ بات وہاں سے شروع ہوئی تھی۔ اچھا، تو چلیے کوئی ہم 3 پوائنٹس لیتے ہیں اور اس سے پھر یہ ٹرائنگل بنتا۔ اب یہ ایک لائن ہے جو یہاں میں نے ڈرا کی ہے۔ ہمارے 5ویں کلیے کے مطابق ہم اس نقطے میں سے ایک ہی لائن گزار سکتے ہیں جو اس سے پیرالل ہو۔ اچھا، اب یہ اینگل اور یہ اینگل برابر ہے، یہ اینگل اور یہ اینگل برابر ہے، اور اس اینگل اور اس اینگل اور اس اینگل کی جمع کتنی ہے؟ 180۔ تو ثابت ہو گیا کہ so every triangle should, if the fifth postulate is correct, then it should be 360 degrees. دوسرے یہ کہ اگر سارے 90 ڈگریز برابر کے ہیں تو پھر اگر میں 4 دفعہ 90 90 90 کروں اور پیرل چلتا جاؤں تو مجھے اسی جگہ پہ لوٹنا چاہیے۔ تو میں اب یہ پریکٹیکلی آپ کو دکھاتا ہوں۔ ہمارے بچپن میں ہم مارچ پاس کرتے تھے، تو اس میں یہ ہوتا تھا از لیفٹ، پھر ایسے کرتا، اچھا آئیز لیفٹ ایسے کرتے ہیں،
So I move my head 90 degrees. अच्छा, अब मैं eyes left. नहीं, sorry, eyes left. ऐसे. अच्छा, फिर मैं ऐसे, ऐसे. Eyes left. ऐसे, ऐसे. Eyes left. Eyes left. And I'm back at the same spot. So 4 times I have moved my head and I am back in the same spot. ठीक. और ये एक फ्लैट ज्योमेट्री है. तो फ्लैट ज्योमेट्री में ऐसे होगा कि अगर मैं इस पाथ पे चलूं 90 90 90 90 मैं उसी जगह पर वापस पहुंचूंगा. अब चलिए हम रीमान पर लौटते हैं. तो रीमान ने कहा कि एक और ज्योमेट्री भी हो सकती है जिसमें जो मैनिफोल्ड है, यानी कि जिस स्पेस के ऊपर आप चलते हैं ये इसकी गोलाई हो, ये खमदार हो, ये कर्व्ड हो. और सबसे जो आसान है कर्व सरफेस वो है एक गोले का, एक कुर्रे का, जैसा कि यहाँ पर है. अच्छा, अब हम इधर अगर आप देखें तो ये 90 है. अच्छा, तो मैं यहाँ से चलता हूँ, यहाँ से चलता हूँ, यहाँ आईज लेफ्ट ऊपर चला, यहाँ पहुँचा आईज लेफ्ट, यहाँ चला, यहाँ पहुँचा आईज लेफ्ट. 3 दफ़ा मुझे आईज लेफ्ट कहना पड़ा. एंड आई एम बैक एट द सेम पॉइंट. बहुत बड़ा फर्क. अब वो जो 2 पैरेलल लाइंस थे जो फ्लैट स्पेस में कभी नहीं जुड़ते, वो अब आकर जुड़ जाते हैं. देखें, मैंने इस कर्व स्पेस पर जब मूव किया तो ये एंगल 90 था, ये एंगल 90 था, ये एंगल 90 था. अब बजाय इसके कि ट्रायंगल के एंगल्स की जमा 180 हो, अब कितनी है? 270. So the sum of the angles of a triangle on a curved space, which is a surface, ये तो एक खास ट्रायंगल था ना, 270 था, लेकिन it will always be bigger than 180 degrees. अच्छा, अब हम एक कर्व स्पेस में रहते हैं कि नहीं? Yes. Who said yes? You said yes. Okay. Why do you think we live on a curved surface? Earth is a sphere. Which is a sphere? Earth, huh? Yes. Can I ask you why you think the Earth is round? It's been proven by We can hear you. it's been proven by scientists who have gone to space. अरे यार देखो, स्पेस में तो हम अभी गए ना, कोई 40-50 साल हुए, 100, हाँ उसे 60-70 साल हुए. ये बात तो पता थी 1000 साल पहले. कोलंबस को भी पता थी, बहुत से लोगों को पता थी. That the world is round, Earth is round is known much earlier. तो कैसे पता आपको कि आप जिस जमीन पर रहते हैं वो गोल है? Because if you move in the same direction. एक मिनट, आपको I think it's because if we move in the same direction and keep on going, we will end up in the same spot. That is how we can. ठीक बात है आपकी कि अगर आप एक ही
چلتے گئے, چلتے چلے گئے. مگر مسئلہ یہ کہ یہ اتنا آسان کام تو نہیں نا, کیونکہ پھر درمیان میں دریا بھی آ جائیں گے, سمندر بھی آ جائیں گے, پہاڑ بھی آ جائیں گے, تو یہ اتنا آسان کام نہیں. کوئی آسان مجھے انڈیکیشن, ثبوت بتائیں کہ زمین چپٹی نہیں ہے, گول ہے. یس, جب پتہ کیا تھا کہ ورلڈ واز راؤنڈ, ہمیں پتہ کہ جب ٹیلیسکوپ ور انوینٹڈ. So I think people saw into space and that sound, and then found that surfaces are round. They thought that Earth was round. That's okay, that's all right. Lekin if the moon is round, does that mean that the Earth is also round? Why should I? That's not a good enough reasoning. Sir, may I give an explanation? Sir, I believe that before the telescopes were invented, before the modern technology was invented, we figured out by drawing a triangle, like 3 lines on it. The lines were kind of curved. They found that the line was curved, and then we found out that the Earth was round because the sum of the triangles in a curved surface was 270 degrees. Sum of angles. Okay, well, not 270, it doesn't have to be 270. Agar 181 bhi ho tab bhi, Yes, greater than 180. Lekin that's not the way it actually works. Kyunki masla ye ki you can't actually measure angles all that accurately. तो अगर मैं देखें इस बोर्ड के ऊपर ड्रॉ करूँ ना, तो जितने ट्रायंगल्स भी मैं ड्रॉ करूँगा और उस पर प्रोट्रैक्टर लगाऊंगा तो मुझे 180 के लगभग ही मिलेगा, 180.001 मिलेगा. तो दैट्स नॉट अ वेरी गुड वे. एक चीज़ है जो एकदम हमें बता देती. जी, उस वक्त जब समंदर में जहाज़ जा रहा होता था तो दूर वो गायब हो जाता था ना, सीधा वरना नज़र आता रहता है दूर तक, क्योंकि हम दूर तो बहुत देख सकते हैं, आसमान की तरफ देखें. सबसे पहले उसका बादबान दिखाई देता है जब वो आपकी तरफ आ रहा होता है, और फिर बाद में आपको वो कश्ती दिखाई देती है, जहाज, समुद्री जहाज़ दिखाई देता है. तो ये इस बात की दलील है कि ज़मीन उसे छुपा देती है कि इसके अंदर हम हैं. ओके, चलिए, तो इस तरह से हमें ये तो पता है. If you are talking about 1,000 years before people discovered that this is round, so this logic is okay, that they found out this way. They saw a boat coming with a high mast, they see the mast, and then gradually saw. Yes, this is... It's like this? Yes. It's not like this very far away, you just see the higher thing, gradually it comes near, so you see the whole ship. Isn't it like this? That a very far away place, you see the highest top is mast. And gradually when it comes closer, it's, a layman would guess like this. کہ مجھے یہ اسی نظر اب آنی شروع, قریب آ گئی, یہ پہلے تو دور تھی, تو اس کا ماسٹ ہی نظر آ رہا تھا, because rest of the hidden in waves. So how can you guess کہ it's around there? Basic knowledge, the basic human knowledge, he cannot think of water going like this. Yeah, but the example of the ship is good. Okay. The example of the earth shadow on the moon is good. जब सूरज ग्रहण होता, जब कोई भी चांद ग्रहण होता है या सूरज ग्रहण होता, तो हमेशा जो आपको उसका अक्स दिखाई देता वो उसकी यस. जब हम स्पेस को देखते हैं ज़मीन पे से, तो ऑल ऑब्जेक्ट्स आर राउंड. हमें नज़र आता है सूरज गोल है, चांद गोल है, तो ज़मीन भी गोल है. इसका मतलब ये नहीं है कि ज़मीन फ्लैट हो सकती है. सारे एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल ऑब्जेक्ट हमें राउंड नज़र आते हैं यहाँ पे बैठे हुए. इसका ये प्रूफ है कि ज़मीन भी गोल है? नहीं, ये कोई प्रूफ नहीं है. मैं देखें, जब मैं अपने घर जाता हूँ तो मुझे कतन ये एहसास नहीं होता कि ज़मीन गोल है. वो जब अगर मुझे यहाँ से जाना पड़े अमेरिका या ऑस्ट्रेलिया, तो फिर मुझे पता चलेगा कि ज़मीन गोल है, वरना तो ये सब एक ही. Curvature of the earth is visible when you go on 80,000 feet. Yeah. Because when people travel and conquered, there was a time when... But sir, you did not have Concords in those days. That's why I'm saying that. How come 2,000 years before? अच्छा चलिए, अब ये बात हो गया. अब हमें पता है कि ज़मीन गोल है, लेकिन फिर भी हम ये कह रहे हैं कि कायनात फ्लैट है. तो अब ये क्या बात है? What are we trying to say? तो अब मैं
इस बात पे आता हूं, इज द यूनिवर्स फ्लैट? वाई को छोड़िए, वाई की बात मैं बाद में करूंगा. इज द यूनिवर्स फ्लैट? फ्लैट साबित करने के लिए तो फिर मुझे ये ट्रायंगल सारे नापने पड़ेंगे, या ये कि किसी को भेजूं कि वो जिस तरह मैंने किया ना, लेफ्ट राइट करके, आईज राइट आईज लेफ्ट करके, ऐसा तो मुमकिन नहीं है. नहीं ये मुमकिन है कि मैं यहाँ, चलिए ये ज़मीन है, ये कोई सितारा है, ये कोई दूसरा सितारा है, कि मैं इधर से किसी को भेजूं, वहाँ पर वो ये एंगल मेजर करे, फिर किसी को इधर भेजूं, वो ये एंगल मेजर करे, और मैं फिर बैठकर हिसाब लगाऊं कैसे. नॉट पॉसिबल. दूसरे ये कि जैसा कि अभी मेरी बात हुई आपसे, मुझे तो अंदाज़ा ही नहीं हो सकता कि ज़मीन गोल है या चपटी है अगर मैं बस इस छोटे से हिस्से में रहूं. मुझे बहुत दूर जाना पड़ेगा, और एक सितारे तक जाना, सितारे तो कदरे नज़दीक होते हैं, जो सबसे नज़दीकी सितारा वो तो सिर्फ 4 नूरी साल दूर है, The Proxima Centauri. प्रॉक्सिमा सेंटोरी. हाँ, मुझे तो जाना पड़ेगा उससे अरबों गुना ज़्यादा दूर, लेकिन मेरे पास तो कोई ज़रिया है नहीं. तो फिर ये कैसे किया जाए? इसके 2 मुख्तलिफ तरीक़े हैं. एक ख़ास किस्म का एस्ट्रोफिज़िकल ऑब्जेक्ट है जिसको सुपरनोवा 1 कहते हैं, जिसको हमने बहुत अच्छी तरह से समझा है, और हम ये जानते हैं कि जहाँ भी वो होगा तो वो एक ही किस्म का होगा. तो एक बात ये यूज़ करते हुए हमने ये जान लिया कि यूनिवर्स फ्लैट है. दूसरे ये यूजिंग समथिंग कॉल्ड द कॉस्मिक माइक्रोवेव बैकग्राउंड. मैं उसकी तफसील में नहीं जाना चाहता, लेकिन आज 99% कॉस्मोलॉजिस्ट ये कहते हैं कि ज़मीन चपटी है. मगर इससे पहले ये सवाल उठ सकता है कि व्हाई वुड यू इवन थिंक दैट द यूनिवर्स इज कर्व्ड? तो अब मैं एक बिल्कुल मुख्तलिफ चीज़ की तरफ आता हूँ. पहले तो मैंने सिर्फ ज्योमेट्री की बात की ना आपसे, यूक्लिडियन ज्योमेट्री, जिसके बाद रीमानियन ज्योमेट्री आती है. अब मैं आइंस्टाइन की बात करता हूँ आपसे. तो आइंस्टाइन ने सन 1914 में या 15 में, 16 में जनरल थियरी ऑफ रिलेटिविटी, अच्छा 1905 में उसने स्पेशल थियरी ऑफ रिलेटिविटी वज़ा की थी. 1916 में जनरल थियरी ऑफ रिलेटिविटी, जिसका लुबे लुबाब ये है कि जब भी कोई मादा होता है तो उस मादे के गिर्द जो ज़मान और मकान है, स्पेस और टाइम है, वो खमदार हो जाता है, वो कर्व्ड हो जाता है, और जितनी ज़्यादा एनर्जी होगी और जितना ज़्यादा मादा होगा उसी हिसाब से वो कर्वेचर ज़्यादा होगा. तो ये उसने इस थियरी पर वो इसलिए पहुंचा कि वो जानना चाह रहा था कि आखिर ये जो न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन है, जिसको 3 सदियों से इस्तेमाल किया गया और जिसको बहुत कामयाबी से इस्तेमाल किया गया, कि बुनियादी तौर पर ये है क्यों. और एक लंबी दास्तान है, लंबी कहानी है कि वो कैसे इस नतीजे पे पहुंचा और कैसे न्यूटन्स लॉ के साथ इसकी मुताबिकत बनती. लेकिन मुख्तसर ये कि जहाँ मैटर होगा, मैटर के इर्द गिर्द स्पेस और टाइम कर्व्ड होंगे. अच्छा, एक बात ये, लेकिन इसका इतलाक कॉस्मोलॉजी के ऊपर तब शुरू हुआ जब इसको हबल की दरियाफ्त के साथ जोड़ा गया. तो हबल एक माहिर फलकियात था, और ये बात है सन 1918-17 की. वो बड़ी देर तक
دور کی کہکشاؤں کو دیکھ رہا تھا. تو آپ کو پتہ ہے نا کہ ستارے کہکشاؤں کے اندر ہوتے ہیں اور ایک کہکشاں کے اندر اربوں ستارے ہوتے ہیں. تو اس نے ان کہکشاؤں کو دیکھا اور یہ بھی جان لیا کہ کون کہکشاں کتنی دور ہے اور وہ کتنی رفتار سے حرکت کر رہی ہے. اور یہ اس لیے کر سکتے ہیں ہم کہ جو کہکشاؤں سے روشنی آتی ہے وہ بیسکلی ہائیڈروجن کی روشنی ہوتی ہے, کیونکہ یہ سارے ستارے ہائیڈروجن کے بنے ہوئے ہوتے ہیں. تو وہ جو روشنی ہم تک آتی ہے, اگر کوئی کہکشاں حرکت کر رہی ہو, اگر وہ ہم سے دور جا رہی ہو, تو اس کی روشنی میں تھوڑا سا فرق آ جاتا ہے. اس فرق کو ہم اسپیکٹروسکوپ سے دیکھ سکتے ہیں. اور پھر ہبل نے یہ جان لیا کہ جو کہکشاں جتنی زیادہ دور ہے ہم سے, اسی حساب سے وہ زیادہ تیزی سے ہم سے دور جا رہی ہے. اور اس کو ہبلز لا کہتے ہیں. ہبلز لا جو یہ کہتا ہے کہ اگر یہ اس کہکشاں کی سپیڈ ہے اور یہ اس کا فاصلہ ہے ہم سے, تو یہ اس نے دیکھا کہ کچھ کہکشائیں ادھر ہیں, کچھ ادھر ہیں, ان کے بیچ میں سے ایک لکیر گزرتی ہے, لکیر گزاری جا سکتی ہے. اینڈ دس از ہبلز لا دیٹ the speed of recession is proportional to the distance from us. اب یہ ایک لمبی کہانی ہے کہ ہم کیسے جان سکتے ہیں کہ کون سی کہکشاں ہم سے کتنی دور ہے. اچھا, تو اب جیسے ہی آئنسٹائن نے اپنی جنرل تھیوری آف ریلیٹیوٹی وضع کی, تو لوگوں نے اس کے ایکویشنز جو سامنے تھے ان کا اطلاق کیا یونیورس کے اوپر. آئنسٹائن نے کاسمولوجی کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی ایکویشنز نہیں لکھی تھی. آئنسٹائن یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ سورج اور زمین کے بیچ میں کشش کیوں ہے, کتنی ہے, کیا یہ ایگزیکٹلی وہ ہے جس کی پیشن گوئی نیوٹن نے کی تھی, یا اس میں تھوڑا سا فرق ہے. ایکچولی ہے تھوڑا سا فرق, اور اس کا ثبوت یوں ملا کہ مرکیوری جو ہمارا نزدیکی پلینٹ ہے, وہ اپنے مدار سے تھوڑا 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 ہٹتا چلا جاتا ہے. اس کے پیری ہیلین میں تھوڑا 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 سا فرق آتا جاتا ہے, جس کو آپ نیوٹنز لا سے بالکل ایکسپلین نہیں کر سکتے. ایک بہت بڑا ثبوت اس کو یوں ملا. دوسرا ثبوت یہ, آئنسٹائن نے یہ پریڈکٹ کیا, یہ انتہائی اہم بات بنی کہ اگر یہ سورج ہے تو اگر روشنی سورج کے پاس سے گزرتی ہو تو یہ سورج اسے اپنی طرف کھینچتا ہے, اور جس مقدار میں وہ کھینچے گا, جس طاقت سے, جس اسٹرینتھ سے وہ کھینچے گا, وہ اس نے کیلکولیٹ کیا. اور پھر جب سورج گرہن ہوا, اور یہ بات ہے 1930s کی, تو وہاں تو آسٹریلیا ایک ٹیم گئی تھی جنہوں نے دیکھا کہ یہ جو بینڈنگ ہے, بینڈنگ آف لائٹ ہے, یہ ایگزیکٹلی وہی ہے جس کی بھی آئنسٹائن نے پیشن گوئی کی تھی. تو غرض یہ کہ آئنسٹائن نے تو نیوٹن کے قانون کو سمجھنے کے لیے یہ تھیوری بنائی, اس تک کو پہنچا. لیکن اب ہم بات کائنات کی کر رہے ہیں, تو اس کے کچھ ہی سال بعد دوسرے لوگوں نے آئنسٹائن کی ایکویشن سالو کرنا شروع کی, یہ اسیوم کرتے ہوئے کہ جو ہبل نے دیکھا ہے سو درست ہے. تو اگر ہبل کی بات دیکھی جائے, سمجھی جائے, تو ایسے کہ یہ ساری کہکشائیں جو ہم دیکھ رہے ہیں, جو ادھر ہیں ادھر ہیں ادھر ہیں اور ہر طرف ہیں, یہ ساری کی ساری زمین سے دور بھاگتی جا رہی ہیں. یعنی کہ اگر ہم یہاں پر ہیں تو یہ کہکشاں یوں بھاگ رہی ہے, یہ یوں بھاگ رہی ہے, یہ یوں بھاگ رہی ہے, یہ یوں بھاگ رہی ہے.
بالکل جیسا کہ زمین مرکز ہے اور زمین پر کوئی دھماکہ ہوا ہوگا آج سے کوئی 13 ارب سال پہلے. مطلب یہ کہ اگر آپ اس کی ایک ویڈیو بنائیں, دیز آر آل رننگ اوے فرام اس. اب وہ ویڈیو اگر الٹی چلائی جائے تو چلتے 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 یہ سارا مادہ ایک ہی نقطے کے اوپر آ کے ضم ہو جائے گا. اس کو ہم بگ بینگ کہتے ہیں. اچھا, اب بگ بینگ کا یہ سین آپ اپنے سامنے رکھتے ہوئے آئنسٹائن کی ایکویشن سالو کریں تو پھر 3 ممکنات سامنے آتی ہیں. اوکے, سو آئنسٹائنز ایکویشن, اور میں اس کو, کیونکہ ہمیں میتھمیٹکس تو یہاں کرنی نہیں, ہم سیکھ بھی نہیں سکتے اتنے مختصر وقت میں, الفاظ میں بیان کرتا ہوں کہ جو کرویچر ہے جس کو ہم آر کہیں گے, ویسے تو یہ ایک چیز ہے جو میتھمیٹکس کی زبان میں ٹینسر کہلاتی ہے, لیکن ٹینسر اور انڈیسیز وغیرہ ان چیزوں میں مجھے پڑھنا ہی نہیں ہے. یہ کرویچر زیادہ ہوگا جہاں زیادہ انرجی یا مادہ ہوگا. گویا کہ یہ پروپورشنل ہے ٹو دی انرجی. تو ایک اگر کرہ ہے ایسا, اس کے اندر جتنا مادہ ہوگا, جتنی توانائی ہوگی, اسی حساب سے اس کے اندر جو اسپیس ہے وہ خمدار ہوگی. تو curvature is proportional to the enclosed energy. ایسے مجھے پتا ٹیکنیکلی میں بات اتنی ٹھیک نہیں کر رہا ہوں کیونکہ یہ ایک ٹینسر ایکویشن ہے, مجھے انڈیسیز لگانے ہیں, لیکن چھوڑ دیجیے ان باتوں کو. اس میں ہاں, پازیٹیو نیگیٹو کا انرجی کا بتا رہے ہیں, اور آپ کا کرویچر پازیٹیو ہے کہ نیگیٹو ہے؟ ابھی میں اس کی طرف آتا ہوں. ہاں, یہ اس سے تھوڑا سا کلیئر ہو جائے شاید. اب میں جب آئنسٹائنز ایکویشن جو انتہائی میں نے مسخ شدہ حالت میں یہاں آپ کے سامنے پیش کی ہے, اس کی 3 ممکنات نکلتی ہیں. اچھا, ایک یہ کہ دیر از پازیٹیو کرویچر, جیسا کہ اس اسفیئر کا ہے, دس از پازیٹیو کرویچر. دوسری صورت یہ ہو سکتی ہے کہ دیر از نیگیٹو کرویچر, یعنی کہ جو جیومیٹری ہے اسپیس ٹائم کی, پازیٹیو ہو سکتی ہے جیسا کہ یہ, نیگیٹو ہو سکتی ہے جیسا کہ یہ. تو دیکھیں, میں نے آپ کو یہ بتایا تھا نا کہ ایک اسفیئر کے اوپر اگر آپ اینگلز کی جمع لیں تو وہ 180 سے زیادہ ہوتا. یہ اس صورت میں 180 سے کم ہو سکتا ہے, اور وہ اس صورت میں. سو دس از پازیٹیو کرویچر, دس از نیگیٹو curvature, and this is no curvature, flat. So this is flat, and we have found that our universe is flat. لیکن میں اب اس پر آتا ہوں کہ یہ جو آئنسٹائن کی جو تیسری پاسبلٹی تھی, زیرو curvature, جسے ہم فلیٹ اسپیس ٹائم کہتے ہیں. ایکویشن دیکھیں, آئنسٹائن نے تو ہمیں یہ بتایا کہ ایکویشن کی شکل و صورت کیا ہوگی. آئنسٹائن کو نہیں پتا تھا کہ کائنات کے اندر کتنا مادہ ہے, کتنی
एनर्जी है और वो एनर्जी किस सूरत में है, अगर वो मिसाल के तौर पर रेडिएशन की सूरत में हो, फोटॉन्स, ये जो फोटॉन्स हम तक आते हैं ना रोशनी के, ये एनर्जी कैरी करते हैं और कायनात के अंदर फोटॉन्स बहुत हैं, मच मोर देन देयर आर मटीरियल पार्टिकल्स। तो मटीरियल पार्टिकल्स हैं जो जैसा कि न्यूट्रॉन्स, प्रोटॉन्स ये हैं, इलेक्ट्रॉन्स, फोटॉन्स हैं। अच्छा, फिर ये बात अगरचे आजकल इसका बहुत ज़्यादा शोर मच रहा है, लेकिन काफ़ी वक्त से हमें पता था कि डार्क मैटर भी होती है। नहीं, डार्क मैटर वो जिसमें से रोशनी गुजर जाती है, जिससे रोशनी टकराती भी नहीं है। सो इट इज़ नॉट द सेम एज एंटी मैटर। एंटी मैटर असल में है मगर बहुत कम है कायनात में, इस पर पहले भी बात हो चुकी है। एनीवे, तो आइंस्टाइन ने ये कहा कि आइंस्टाइन के बाद जिन लोगों ने ये इक्वेशन सॉल्व की तो उन्होंने देखा कि ये मुमकिनात हैं। इसका इन्हिसार इस बात के ऊपर है कि कितनी तवानाई और कितना मादा कायनात के अंदर मौजूद है, और अगर एक मखसूस हद से कम हो तो कायनात नेगेटिव कर्वेचर की हो जाएगी, अगर उससे ज़्यादा हो तो ये पॉजिटिव कर्वेचर की हो जाएगी, और अगर ठीक उसके बराबर हो तो फिर ये फ्लैट हो जाएगी। सो देयर इज ए क्रिटिकल अमाउंट, so a critical amount of energy and matter जिसको ओमेगा नॉट का नाम दिया जाता है। ओमेगा एक ग्रीक लेटर है और हर चीज को कोई ना कोई नाम तो देना पड़ता है ना। तो ये उस सूरत में है अगर बहुत ज्यादा, अगर ओमेगा नॉट से ज़्यादा एनर्जी और मादा मौजूद हो। अच्छा, अगर ये क्लोज्ड यूनिवर्स है तो फिर इसकी कुछ बड़ी दिलचस्प बातें सामने आती। एक तो ये कि अब आपने बात की थी ना या कि अगर आप एक ही तरफ चलते चले जाएं तो एक गोला, एक कुर्रा ऐसे होता कि फिर आखिर आप उसी जगह पर वापस आ पहुंचते हैं। गोया कि अगर ज़मीन से आप अपना टॉर्च चलाएं ना, अभी ऑन करें, तो एक वक्त आएगा जब वो रोशनी बेंड होते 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 वापस आएगी और इधर लगेगी। या अगर आप गोली चलाएं तो गोली आके लग जाएगी, जो कि अच्छी बात नहीं होगी। इन अ क्लोज्ड यूनिवर्स यू कैन नॉट ट्रैवल इन्फिनिटली फार, आपको वापस उसी जगह पर आना पड़ता है। अच्छा, दूसरी बात ये, क्लोज्ड यूनिवर्स तो ऐसी है कि हाँ इस वक्त ये फैल रही है, आओ इसका इधर आके रुक जाता और फिर ये सुकड़ने लगेगी, सुकड़ते आखिर ये उसी एक नुक्ते के अंदर आके जम हो जाएगी जिसे बिग क्रंच कहते हैं। तो बिग बैंग से चलते आप वापस अपने नुक्ते अज़ल पे आ जाएंगे, उसे हम बिग क्रंच का नाम दे सकते हैं। तो then it will be all over again। 7 जन्म नहीं, ये 700 जन्म भी नहीं, ये तो चलता ही रहेगा। अच्छा है, इट्स इन अ लूप, एब्सोल्युटली इट इज इन अ लूप।
So everything will come back, the light will come back to you, and there will be the big crunch. अच्छा, दूसरी सूरत, अगर ओमेगा नॉट से कम हो तो फिर ये कायनात एक तो लामहदूद होगी, इसकी कोई हदें नहीं होंगी, और ये फैलती चली जाएगी. तो ये भी, तो ये ओमेगा लेस देन ओमेगा नॉट है. और अगर फ्लैट है तो फिर ओमेगा इक्वल्स ओमेगा नॉट. अच्छा, अब देखें, एक इसको हम थोड़ा सा ज़्यादा सादा अंदाज में भी समझ सकते हैं. एक तरफ तो ये आपको पता कि मादे का हर टुकड़ा हर दूसरे टुकड़े को अपनी तरफ खींचता है. तो यूँ सोचें कि जब ये बिग बैंग हुआ तो ये सारा मलबा बाहर निकलने लगा ऐसे. अब इसकी कशिश, इसके और इसके बीच में कशिश है, इसके और जो इसके बिल्कुल मुकाबिल है उसके बीच में कशिश है. लिहाजा एक कोशिश, एक फोर्स होगी जो इसे वापस लाने की कोशिश कर रही होगी. और दूसरी तरफ एक जिसे डार्क एनर्जी कहते हैं, ये लफ्ज़ अभी तक मैंने इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन डार्क एनर्जी का होना ज़रूरी है, क्योंकि जितना ज़्यादा हुजम होगा उसी हिसाब से डार्क एनर्जी ज़्यादा होगी. और ये दो चीज़ों के बीच में मुकाबला है कि वो अपना हुजम, कायनात अपना हुजम बढ़ाने की कोशिश कर रही है डार्क एनर्जी की वजह से, तो दूसरी तरफ वो ग्रेविटी उसे सुकेड़ने की कोशिश कर रही है. तो बिल्कुल एक जैसे कि रस्साकशी है, वैसे दो टीमों के बीच में वैसे हो रही है. अच्छा, अब अगर ये एग्जैक्टली बैलेंस हो जाए तो हम फ्लैट यूनिवर्स पर पहुंचते हैं. अब ये देखें, ये तो बड़ी ही अजीब बात है कि एग्जैक्ट बैलेंस बन रहा है, गिविंग अस दिस फ्लैट यूनिवर्स. और मैं क्यों कह रहा हूँ फ्लैट? मैं मानता हूँ कि हम वो सर्वेयर वाला काम नहीं कर सकते जो बिल्डिंग बनाने वाले करते हैं, जिससे वो सारे एंगल्स की पैमाइश कर सकते, वो नहीं कर सकते. लेकिन जो दो दलाइल दिए हैं जिनको मैंने बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन नहीं किया, एक जो सुपरनोवा SN1 टाइप के हैं, दूसरी तरफ जो कॉस्मिक माइक्रोवेव बैकग्राउंड का है, वो भी मैं थोड़ा सा बताऊंगा आगे. लेकिन ये जो तजर्बाती सबूत है बताता है कि ओमेगा इज एग्जैक्टली इक्वल टू ओमेगा नॉट. तो कॉस्मोलॉजी में ये एक बहुत बड़ा मुअम्मा था, और इसको फाइन ट्यूनिंग प्रॉब्लम कहते हैं. फाइन ट्यूनिंग. अच्छा, फाइन ट्यूनिंग प्रॉब्लम, देखें, ये लोग बड़े इस बात पे कंफ्यूज थे कि क्यों एग्जैक्टली इतनी ही एनर्जी, डार्क एनर्जी है जितनी के चाहिए इसको फ्लैट करने के लिए. इट डिडंट सीम रीजनेबल. फिर एक बहुत बड़ा एक मैं समझता हूँ बहुत बड़ी एडवांस हुई, जिसको इन्फ्लेशन थ्योरी कहते हैं. और इन्फ्लेशन थ्योरी एक MIT के प्रोफेसर की इजाद है. उसके साथ बड़ी दोस्ती होती थी मेरी आज से 20 साल पहले. एलन गुथ नाम है उसका. तो एलन गुथ बड़ा स्वीट आदमी है वैसे, और मुझे उसने उस ज़माने में इतना पायरेटेड सॉफ्टवेयर दिया कि मेरे 10 साल अच्छे गुजर गए.
अच्छा खैर, तो उसने ये थियरी ऑफ इन्फ्लेशन ईजाद की, जिसका लुबे लुबाब ये है कि कायनात बहुत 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 छोटी थी बिग बैंग से पहले. देखें, बिग बैंग तो हम ऐसे करते ना कि दिस इज़ इन द फर्स्ट 0.1 सेकेंड्स ऑफ द यूनिवर्स, लेकिन उससे पहले एक जो ज़माना था वो उससे बिल्कुल मुख्तलिफ था. तो ये जो 0.1 सेकेंड्स के बाद बिग बैंग है, इसको हम हॉट बिग बैंग कहते हैं. लेकिन उससे उस 0.1 सेकेंड से पहले ये इन्फ्लेशन का ज़माना था. तो इन्फ्लेशन में ये था कि कायनात बिल्कुल एटम से क्या, एटम के अंदर जो न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर जो क्वार्क है, उससे भी छोटी थी. मगर ये इस तेजी से फैली है, हर 10 to the -20 सेकेंड्स के बाद ये अपना साइज डबल करती गई. और कुछ ही देर बाद, एक सेकंड के बाद ये इतनी बड़ी हो गई कि तकरीबन फ्लैट हो गई. अच्छा, अब लेट मी टेल यू व्हाट दैट मीन्स. हमें ये हमने पहले भी बात ये की कि हमें एहसास नहीं होता कि ज़मीन गोल है. मुझे नहीं होता, मैं जब अपने घर जाता हूँ, लेकिन अगर मैं यहाँ से अमेरिका जाऊँ तो पता चल जाएगा. गोया कि अगर ज़मीन को सुकेड़ा जाए, छोटा किया जाए और उसको एक टेनिस बॉल के बराबर किया जाए, तो हमें शदीद एहसास होगा कि ये कर्व्ड है. जितनी बड़ी होगी उतना कम हमें एहसास होगा. और इन्फ्लेशन ये वो तरीका है जिससे हम ये बात समझ सकते हैं कि क्यों आज हमें कायनात इस तरह से चपटी दिखाई दे रही है. क्योंकि जितना कर्वेचर था शुरू में सो था, लेकिन अब ये इतनी बड़ी हो गई कि एवरीथिंग लोकली अराउंड अस लुक्स फ्लैट. लिहाजा हम अगर इधर से कोई दूर की कहकशां को देखते हैं और वो ट्रायंगुलेशन करते हैं, जो कि हम कर नहीं सकते डायरेक्टली. मैं बताता हूँ कि कॉस्मिक माइक्रोवेव बैकग्राउंड को किस तरह से हमने यूज़ किया इसके लिए जानने के लिए. तो हमें ये मिलेगा कि इट इज़ फ्लैट. सो द एक्सप्लेनेशन फॉर वाई, तो ये जो टाइटल था, वाई इज द यूनिवर्स फ्लैट, इसका जवाब हमें इन्फ्लेशन थियरी से मिलता. इन्फ्लेशन थियरी says that because it expanded so much, so fast, therefore any curvature is hidden and cannot be seen. ये उसका जवाब बनता है. और भी मसाइल हैं जो इन्फ्लेशन थियरी हल करता है. तो एक आखिरी बात मैं आपको बताता हूँ और ये सबूत के तौर पर भी, जो मैंने कहा कि अगरचे हम ये एंगल्स नाप नहीं सकते डायरेक्टली, लेकिन इनडायरेक्टली हम कर सकते. तो हुआ ये कि हॉट बिग बैंग के कोई तकरीबन 4 लाख साल बाद कायनात अचानक शफाफ हो गई. उससे पहले ये था कि उसके अंदर जो एटम और इलेक्ट्रॉन्स थे वो चार्जेस चूँकि एक अलहदा हो गए थे, तो फोटॉन्स चार्जेस के साथ टकराते हैं. गोया कि ये बिल्कुल एक धुंधली सी चीज़ थी जिसमें से रोशनी गुजर नहीं सकती थी. लेकिन 4 लाख साल गुजरने के बाद अचानक इसमें से फोटॉन यहाँ से वहाँ तक जा सकता है, शफाफ हो गई. तो आपने देखा होगा कि जब आप दूध का कतरा डालते हैं साफ पानी के अंदर तो वो धुंधला सा हो जाता है. अच्छा, उसको आप अगर उस दूध को आप क्रिस्टलाइज करके बाहर निकालें तो दोबारा
شفاف ہو جاتا پانی. تو یہ ہوا کہ 4 لاکھ سال کے بعد یہ فوٹونز ادھر سے آزاد ہو گئے, اور آج ہم انہی فوٹونز کو دیکھ رہے ہیں جو اس وقت کائنات میں سے خارج ہوئے تھے. اب یہ ایک بہت بڑی ڈسکوری تھی 1965 میں, جس کی وجہ سے ایک نوبیل پرائز دیا گیا پینزیاس اینڈ ولسن کو. اور اب تو بے شمار سیٹلائٹس ہیں, ایک کوبی کے نام سے جانا جاتا ہے, پھر ایک پلانک سیٹلائٹ کے نام سے جانا جاتا ہے, ایک ڈبلیو میپ کے نام سے جانا جاتا ہے. یہ سیٹلائٹس بھیجے گئے ہیں اس ریڈیشن کو دیکھنے کے لیے. اس ریڈیشن کو دیکھنے سے ہم نے بہت کچھ سیکھا ہے, بشمول یہ کہ کائنات فلیٹ ہے. وہ کیسے؟ کیونکہ یہ پوری یہ تابکاری, یہ فوٹونز ہر طرف برابر پھیلے ہوئے تھے. تو اب ہم اگر یہ فرض کر لیں کہ کائنات کروڈ ہے, یہ ہے یا یہ ہے, یعنی کہ اگر اومیگا ناٹ سے بڑا ہے یا اومیگا ناٹ سے چھوٹا ہے, تو پھر اس کاسمک مائکرو ویو بیک گراؤنڈ میں جو ہلکی سی ویریشنز ہیں وہ ہمیں یا تو بہت بڑی لگیں گی یا بہت کم لگیں گی. جو ہم دیکھ رہے ہیں وہ صرف اور صرف اس کے ساتھ کنسسٹنٹ ہیں. اب یہ 2 سال پہلے کی بات ہے کہ کچھ سائنٹسٹ نے کہا کہ نہیں اس میں تھوڑی سی لچک ہے, اور اسی لیے میں نے جب آپ سے یہ کہا نا کہ 99% آف سائنٹسٹ کاسمولوجسٹ یہ بات قبول کرتے ہیں کہ اومیگا از اومیگا ناٹ, تو 1% ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ نہیں تھوڑی سی اس کو مزید باریک بینی سے دیکھنے کی ضرورت ہے. وہ ٹھیک ہے, وہ کرتے رہیں, وہ ہوگا ٹھیک. لیکن اس وقت جو تمام دوسرا ایویڈنس ہے وہ اس دلیل کے حق میں, وہ اس کے حق میں ہے کہ کائنات چپٹی ہے. اور کیوں چپٹی ہے؟ انفلیشن اس کی دلیل دیتا ہے. کیا انفلیشن ایک مکمل تھیوری ہے؟ آنسر از نو, کیونکہ اس میں بھی کچھ چیزیں ہیں جو ہم پوری طرح سے نہیں سمجھتے, اور اسی لیے ایلن گوتھ کو نوبیل پرائز بھی نہیں ملا. ویسے میرا خیال ہے ملنا چاہیے تھا لیکن نہیں ملا, چلیے کوئی بات نہیں. بٹ دس ہیز بین ون آف دا گریٹ ایڈوانسز ان کاسمولوجی. تو بس میں اپنی بات یہاں پر ختم کرتا ہوں. بہت سے سوالات ہوں گے, مجھے پتہ ہے کہ مجھے کیونکہ فارمولے میں استعمال نہیں کر سکا تو کچھ تشنگی بھی رہ گئی ہوگی لوگوں میں. اب جو سوال ہیں. السلام علیکم. سر جو ہے نا, جو سائنٹسٹ کہتے ہیں کہ جو کہکشاں ہے بہت زیادہ کہکشاں ہے, وہ مطلب کیوں نہیں جا سکتے؟ سائنٹسٹ کہتے ہیں وہ ہم نہیں جا سکتے کیونکہ جاتے وہ نوری انسان لگتے ہیں. کیوں؟ ہاں, تو کہکشائیں دیکھیں نا, جو ہماری اپنی کہکشائیں جیسے ملکی وے کہتے ہیں, تو اس ملکی وے کا جو نصف قطر ہے 135,000 ملین نوری سال ہے. اب سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ ہم اپنی کہکشاں کو بھی پوری طرح سے دیکھ سکیں. پوری کیا, صرف جو پڑوس کا ایک ستارہ ہے بیچارہ, وہ ہے کیا نام ہے اس کا, الفا سینٹوری, اس کو ادھر تک بھی پہنچنے کے لیے 4 سال لگ جائیں گے اگر آپ روشنی کی رفتار پہ چلیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ہم بس اپنی دوربینوں سے ہی دیکھ سکتے ہیں. پہنچنا تو بہت شاید پتہ نہیں. ہاں سر, جو میں یہاں پر اسلام آباد میں جب بھی میں یہاں پر جاتی ہوں تو مطلب بہت مشکل سے جاتی ہوں, اور یہاں سے بھی جاتی ہوں تو بہت مشکل سے جاتی ہوں. پھر جب میں واپس آتی ہوں درمیان میں تو مطلب تیزی سے آ جاتی ہوں, ایزی آ جاتی ہوں. یہ کیوں؟ جو اسلام آباد یہ اس طرح بنا ہے, مطلب اس طرح ہے جو درمیان میں. دیکھیں پہاڑ, میں نے بہت سے
اونچائی چڑھنا مشکل ہوتا ہے، نیچے آنا آسان ہوتا ہے. یہ تو فزکس کا قانون ہے نا کہ پوٹینشیل انرجی اونچائی پہ آپ کی زیادہ ہوتی ہے، جب آپ نیچے آتے ہیں تو کم ہوتی ہے. تو نہیں صرف اسلام آباد نہیں، پوری دنیا میں ایسا ہوتا ہے. سر تھینک یو فار اے ویری انٹرسٹنگ لیکچر. سو جب ہم کسی کلیئر اسکائی کے ٹائم کے اوپر دیکھتے ہیں، اوپر نیچے ہورائزن پہ چاروں طرف، تو مطلب روشنی نظر آتی ہے، ستارے نظر آتے ہیں. سو دیٹ ایٹ لیسٹ سجیسٹ کہ اگر آپ 360 نہیں بھی دیکھ رہے ہیں اور آپ ہورائزن پہ دیکھ رہے ہیں، دیٹس اراؤنڈ 270 پلس. سو آل سائڈس پہ آپ کو روشنی، ستارے کچھ نظر آتا ہے باڈیز. سو دیٹ سجیسٹ کہ یو نو دیر از باڈی آف دی پلانیٹس اور اسٹارز آل اراؤنڈ اینڈ ناٹ جسٹ آن اے فلیٹ پلین. آف کورس دیکھیں جیسا کہ میں نے یہاں بتانے کی کوشش کی تھی کہ آپ زمین پہ ہیں اور کائنات جہاں بھی آپ دیکھیں گے آن دی ایوریج یو ول سی دا سیم تھنگ. یہ جو نزدیک کے سیارے ہیں نا، یہ جو نظام شمسی کے، وہ تو بالکل ہمارے پڑوس میں ہے، وہ تو کچھ بھی نہیں نا. جو آپ بڑے اسکیل پر دیکھیں گے تو تقریباً تو اس اینگل میں اگر آپ دیکھیں، اتنا اینگل سالڈ اینگل جتنا میں بنا رہا ہوں، تو آپ کو فرض کیجئے 5 ارب ستارے اس اینگل میں دکھائی دیں گے. ادھر بھی 5 ارب ستارے، ادھر بھی ہر طرف. گویا کہ جو کائنات ہے وہ ہر سمت برابر ہے. اس کو آئسوٹروپی کہتے ہیں، یعنی کہ ان آل ڈائریکشنز. آپ کا یہی سوال تھا یا کچھ اور؟ نہیں، کیا تھا پھر؟ سر میرا سوال یہ تھا کہ جب آپ دیکھتے ہیں اسکائی کو ان آل ڈائریکشنز، رائٹ، ہورائزن پہ ہر طرف آپ دیکھتے ہیں تو آپ کو ہر طرف روشنی نظر آتی ہے. میں ایکول روشنی کی بات نہیں کر رہا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ جو آپ کو باڈیز نظر آ رہی ہیں، دے آر اسکیٹرڈ آل اوور ایز اف یو نو دے آر سراؤنڈنگ دا پلانٹ. آبویسلی دے آر ناٹ، بٹ دین اگر لیٹس اے فلیٹ یونیورس ہوتی تو آپ کو ایک سائڈ پہ بہت زیادہ نظر آتا اور ایک سائڈ پہ بہت کم نظر آتا. I see I have not explained myself well enough. جب میں فلیٹ کہتا ہوں، میرا مطلب فلیٹنس سے یوکلیڈین جیومیٹری ہے. ظاہر ہے کہ کائنات فلیٹ نہیں ہے، کائنات از 3 ڈائمینشنل، لیکن اس میں جو جیومیٹری ہے نا، اس میں جو ٹرائنگلز ہیں وہ 360 ڈگریز والے ہیں. میں یہ عرض کر رہا ہوں، آپ اس والے ستارے اور اس والے ستارے اور میرے بیچ میں ایک ٹرائنگل کھینچیں اور ان اینگلز کو جمع کریں تو وہ 180 ڈگریز ہوگا. وہ 179 نہیں ہوگا، وہ 181 نہیں ہوگا، وہ 180 ہوگا. So it is in that sense it is flat. یہ جو دنیا گول ہے یا یعنی زمین گول ہے یا زمین چپٹی ہے، یہ مسئلہ تو بہت پہلے حل ہو گیا تھا نا. اس زمین پر آپ ٹرائنگلز بنائیں تو اگر وہ ٹرائنگل اسلام آباد جتنا بڑا ہے تو آپ کو 180 نہیں ملے گا، آپ کو 180.0001 ملے گا، اس لیے کہ زمین گول ہے. سر میرا کوشچن ہے کہ یونیورس جو ہے وہ فلیٹ ہے، لیکن اس کے اندر جو آبجیکٹس ہیں جس طرح یہ اسٹارز ہیں، پلانٹ ہیں، تو یہ کیوں کاروڈ ہیں؟ ان کو بھی تو فلیٹ ہونا چاہیے. تو ہاں تو دیکھیں بلیک ہولز تو ہوتے ہی ہے نا. ہاں لیکن بلیک ہولز کو ہم ڈائریکٹلی یوں دیکھ نہیں سکتے. وہ چیز جس میں سے روشنی خارج ہوتی ہے جو چمکدار ہے، جتنا زیادہ چمکدار ہوگا، جتنی زیادہ روشنی اس میں سے نکلے گی، اسی حساب سے ہم اسے زیادہ آسانی سے دیکھ سکیں گے. اسی لیے ہم صرف ان چیزوں کو دیکھ سکتے ہیں جو روشن ہیں. ہاں ایسا مادہ ضرور موجود ہے جسے ہم نہیں دیکھ سکتے، جس کو ڈارک میٹر کہتے ہیں. We can't see dark matter. I wish we could.
اگر کوئی تجویز کرے ایک ایکسپیریمنٹ, شاید اسے نوبیل پرائز مل جائے. 20 گروپس اس وقت کوشش میں ہیں ڈارک میٹر دیکھنے کی. According to you and according to before scientists, it is proved that Earth is round and Earth is in a spherical shape, not in proper shape, but in kind of spherical shape. So it یار is. اکارڈنگ ٹو سائنٹسٹ نہیں ہو, اب اپنی آنکھوں سے بھی ہم دیکھ سکتے ہیں نا. سر مطلب پرووڈ ہو گیا نا, یہ بات ہے. ہاں, تو اس کے آگے میرا کوشچن یہ ہے کہ سر اگر ایک جگہ سورج روشنی دے رہا ہے تو دوسری جگہ اندھیرا ہے, اس سے تو یہ پروو ہو گیا کہ سورج چاروں طرف جا رہا ہے, مطلب ساری طرف جا رہا ہے ارتھ کے, اور یہ گول ہے. تو اس طرح آپ نے پروو کیا ہے کہ یہ جو ہمارا یونیورس ہے یہ بھی فلیٹ ہے, مگر دیر آر مور یونیورس دین اور ادر یونیورس دین اور یونیورس, مطلب کئی یونیورسز ہیں. تو اس کے لیے ساروں کے لیے سیم تھیوری اپلائی ہوگی کہ وہ تمام فلیٹ ہیں. بھائی دیکھیے, ہمیں کسی اور کائنات کی خبر نہیں, اس کا علم نہیں. ہم ایک ہی کائنات سے واقف ہیں جو ہماری ہے, جس میں یہ نظام شمسی ہے, جس میں ہمارا ملکی وے ہے, جس میں یہ ہے وہ ہے. اگر کوئی دوسری کائنات ہے تو ہے, آئی ڈونٹ نو, اس تک میں پہنچ نہیں سکتا, میرے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے اس کے وجود کا, لہٰذا میں نے اپنی بات بالکل اس کائنات تک محدود رکھی ہے. سر میرا کوشچن, ہو سکتا ہے کہ ہو, لیکن آئی ڈونٹ نو. ہاں سر ایک میرا کوشچن ہے, آپ نے کہا ڈارک انرجی اور گریوٹی آپس میں بیلنس کر رہی ہیں, یہ بیلنس کیا آپ نے, لیکن یونیورس تو ہمارا ایکسپینڈ کر رہا ہے, اس کا مطلب ہے یہ بیلنس نہیں ہے کہ ڈارک انرجی از مور پاورفل دین گریوٹی. ٹھیک ہے, وہ دھکا لگاتی جا رہی ہے اور یہ جو گلیکسیز ہیں ایک دوسرے سے دور جاتی جا رہی ہیں, جیسا آپ نے بتایا کہ دور جاتی جا رہی ہیں. اس کا مطلب ہے کہ ڈارک انرجی از مور پاورفل دین گریوٹی, اور یہ ایکسپینشن ہوتی جا رہی ہے کنٹینیوس, واپسی تو ہو نہیں رہی اس وقت. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ والا ماڈل دوسرا ماڈل ہے, فلیٹ والا ماڈل نہیں ہے. اچھا, میں تھینک یو, دیٹس اے گڈ کویشچن. فلیٹ یونیورس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ایکسپینڈ نہیں کر رہی ہے, لیکن یہ کہ یہ ایکسلریٹ نہیں کر رہی. یہ اپنی رفتار دیکھیں, اگر اومیگا اس سے تھوڑا سا زیادہ ہو تو یہ ایکسلریٹ کرے گی. اگر یہ نہیں, اومیگا اگر تھوڑا سا کم ہو تو یہ ایکسلریٹ کرے گی, اگر تھوڑا سا زیادہ ہو تو یہ سلو ڈاؤن کرے گی, اور اگر ٹھیک ٹھیک اس کے برابر ہو تو پھر یہ اپنی سپیڈ نہیں بدلے گی. تو جیسا کہ ایک گاڑی ہے, ایک گاڑی جس کا پٹرول ختم ہو گیا, لیکن کوئی رگڑ نہیں ہے اور وہ لیول پہ چل رہی ہے, تو وہ چلتی چلی جائے گی, ہمیشہ تک چلتی چلی جائے گی. So this is without friction. So this is the limiting case. اسپیڈ تو بڑھتی جا رہی ہے. With the speed of light, galaxies are moving away from us. Close to. ٹھیک ہے, وہ لائٹ کی اسپیڈ چونکہ کانسٹنٹ ہے, ہم اس کو چینج نہیں کر سکتے, لیکن جو انہوں نے ڈاپلر ایفیکٹ کے ذریعے ریڈ شفٹ میئر کیا ہے, اس سے پتہ چلتا ہے کہ گلیکسیز تو انفینٹلی, کئی گلیکسیز تو آؤٹ آف رینج جاتی جا رہی ہیں, ایون ہم ان کو کبھی دیکھ بھی نہیں پائیں گے کہ وہ ہماری لائٹ بھی ان کی رینج سے باہر نکل جائے گی, جب یہ ایک فنامنا بھی ہے. تو اس سے پروو ہوتا ہے کہ یہ دونوں فورسز برابر نہیں ہے, گریوٹی اس سے کم ہے, کیونکہ یہ واپس بھی کرنچ تو نہیں آ رہا, یہ ایکسپینشن ہی ہوتی جا رہی ہے. تو یہ دیکھیں کہ اگر یہ ہو اور یہ ہو, تو یہ ہو تو ڈیفینیٹ expansion is the rate of expansion is increasing. Rate of expansion is increasing. Here the rate of ulta if omega is greater than this, then it is curved. If omega is less, then the rate of expansion will increase. Here there is no change in the rate of expansion. Expansion hoti rahegi. ایکسپینشن ہوتی رہے گی, لیکن اس میں تیزی نہیں آئے گی. یہ فرق ہے. اس لیے ہم فلیٹ کے اوپر ہاں. اور وہ جو دور کی کہکشائیں ہیں,
آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ جو بالکل ایک حد سے زیادہ دور ہے، کیونکہ روشنی آتے آتے وہ تو اپنی ساری انرجی کھو بیٹھتی ہے ریڈ جو ڈاپلر شفٹ ہے اس کی وجہ سے، تو وی ول نیور بی ایبل ٹو سی دم. بہت شکریہ، بڑا انفارمیٹیو تھا. اور لیکچر سارا 2 پوائنٹ ہیں میرے، بہت چھوٹے چھوٹے سوال ہیں. ایک سر یہ ہے کہ فلاسفیکلی اسپیکنگ یہ کہنا کہ جس میتھمیٹکس کو ہم فالو کر رہے ہیں اور آئنسٹائن اور جو پچھلی صدی کے سارے فزسسٹ پلس میتھمیٹیشینس، یعنی ہم ایک نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ ہم ویلاسٹی آف لائٹ سے زیادہ تیز جا نہیں سکتے. ابھی بہت ساری سائنس فکشن فلمیں جو ظاہر ہے کہ وہ بہت نان سینس نہیں ہوتی، وہ ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ ود سم پوائنٹ ان ٹائم وی وڈ بی ایبل ٹو ٹریول انشاءاللہ. ٹھیک ہے. اب میرا پوائنٹ صرف یہ ہے کہ جو میتھمیٹکس کا اسٹرکچر ہمارے یہاں ہے زمین کے اوپر، یہ پاسبل ہے کہ وہ انٹائرلی ایک ڈفرینٹ ایکسپلینیشن ہو کچھ چیزوں کی، اور وہ ہم اس کو فالو کریں اور سم ڈے وی ول بی ایبل ٹو ٹریول ود مور دین ویلاسٹی آف لائٹ. از اٹ پاسبل؟ I don't think so. Everything that we know, have tested so far, has relied on the speed of light being the absolute maximum for communicating information. اچھا ایک بات میں اور آپ سے کہوں، وہ جو میں نے آپ سے انفلیشن کی بات کی تھی نا، جی جی، the rate at which the universe is expanding is much bigger than the speed of light. ٹھیک ٹھیک، تو کبھی بھی اس بات پہ آپ پریشان نہ ہو کہ the speed at which space time expands can be greater than the speed of light by hundreds of times. جی بالکل. جو لیکن جہاں تک انفارمیشن کی بات ہے، جی کوانٹم میکینکس کو بھی ہم نے دیکھ لیا ہے، لیکن یہ ممکن نہیں کہ یہاں سے وہاں تک معلومات پہنچائی جائے روشنی کی رفتار سے زیادہ تیز رفتاری کے ساتھ. نیوٹرینو کا استعمال، نیوٹرینوز کا کچھ جگہوں پہ ایسا ہوا ہے کہ وہ ان کا کلیم ہے کہ ویلاسٹی آف لائٹ سے زیادہ اسپیڈ سے ٹریول کر رہے ہیں، اور ایگزیکٹلی اسی سینس میں ان کی بات ہے کہ ہم سم سارٹ آف انفارمیشن جو ہے نا وہ پوائنٹ اے سے بھی کروا سکتے ہیں، اور کوانٹم میکینکس کے ہی وہ کسی جگہ پہ آف شوٹ ہے، سب اٹامک پارٹیکل لیول پہ، سب اٹامک پارٹیکل. جی آپ نے جس کا حوالہ دیا نا جی نیوٹرینو ایکسپیریمنٹ کا، وہ اصل میں اس میں غلطی نکل آئی. اچھا نکل آئی ہے. ہاں وہ تو 3 سال پہلے کی بات ہے، 3-4 سال پہلے کی بات ہے. اچھا تو جی وہ بات تو ادھر ہی ختم ہو گئی. لیکن اگر وہ ایکسپیریمنٹ درست ہوتا بھی تو بھی ہم کہتے ہیں چلو روشنی کی بجائے نیوٹرینو سے زیادہ یوز کرنا ہے. جی صحیح. اچھا جناب، اب جو فلیٹ یونیورس والا نا، جسٹ سمجھنے کے لیے میں یہ جاننا چاہتا ہوں، جیسے ایک بہت بڑا سرکل ہو، بہت بڑا، اور اس کا ہم چھوٹا سا حصہ لے لیں کوئی، تو وہ اپنے تئیں وہ جو چھوٹا سا حصہ ہم لیتے ہیں بہت انفینٹی پہ، وہ ایک لائن بن جاتی ہے سیدھی، کرویچر انفینٹی پہ اگر پہنچ جائے سیدھی لائن کا. اس طرح کی ڈیفینیشن کبھی میری نظر سے گزری تھی کہ اگر اسٹریٹ لائن جو ہے نا اس کا جو سینٹر ہے وہ انفینٹی ہم کاؤنٹ کرتے ہیں، یا بہت بڑا سرکل ہو تو اس کا چھوٹا سا پارٹ لیں. جی میں آپ کی بات سمجھ رہا ہوں. ہاں جی، تو یہ اس طرح کی ایکسپلینیشن ہے. از اٹ کریکٹ کہ جو آپ ایکسپلین کر رہے ہیں؟ دیکھیں ہاں جی، یہ کوئی سے 2 نزدیکی پوائنٹ آپ لیں. جی بالکل بالکل. تو ان کے بیچ میں آپ لکیر یوں کھینچ سکتے ہیں. جی بالکل بالکل. اور یہ اسٹریٹ لائن ہے اینڈ اٹ از اپروکسیمیٹنگ دیٹ آرک. بالکل. تو فلیٹ اس سینس میں ہے نا یہ. تو اگر آپ چھوٹے اسکیل پہ دیکھیں تو ہر چیز آپ کو فلیٹ دکھائی دے گی. بالکل. میں یہ بورڈ فلیٹ ہے جی ہاں نا، لیکن آپ ایک ایسا بورڈ فلیٹ مجھے بنا کر دکھائیں جو یہاں سے امریکہ تک ہو، وہ فلیٹ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. ہم جتنے ہیں اور ہماری جو اپروچ ہے اور کائنات جتنی بڑی ہے، اس ریشو میں ہمیں وہ فلیٹ لگتا ہے. تو اسی لیے میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ہمیں بہت بڑا ٹرائنگل چاہیے یہ بات کہنے کے لیے کہ کائنات چپٹی ہے یا خمدار ہے.
اور اس سے بڑا کیا ہو سکتا ہے کہ آپ 13 ارب سال دور دیکھیں اور اس کے دوسری طرف 13 ارب سال دور دیکھیں اور اوپر 13 ارب سال دور دیکھیں, تو یہ کاسمک مائکرو ویو بیک گراؤنڈ ہمارا کام کر دیتی ہے. تھینک یو سو مچ سر, بہت شکریہ. سر یہ تو ٹوٹل میتھمیٹکس ہو گیا سب نا. تھوڑا سا اب اس کو اس چیز کو لائک ایک صاحب کا سوال تھا کہ جب یہ چیز فلیٹ ہے تو ہم بیچ میں راؤنڈ کیا کر رہے ہیں. کیا میں اس کو ایسے ہم سمجھ لیں کہ ہم ایک فلیٹ پینل میں ہیں جس میں راؤنڈ باڈیز ہیں, دے آر جوائنٹڈ ٹوگیدر ود دا ہیلپ آف ڈارک انرجی. گچک کو لے لیں, چنے کے اس میں ہوتے ہیں اور گڑ سے اس کو جوڑا ہوتا ہے. وہ فلیٹ سرفیس کی طرح ہوتی ہے, پینل کی طرح. اس میں دانے ہیں گڑ چنے کے, بٹ اس کے اندر جو ڈارک انرجی ہے وہ گڑ ہے جس میں وہ جڑی ہوئی ہے. تو کیا ہماری یہ پوری جو ایک فلیٹ پلین ہے جس میں ہم سب یونیورس, ارتھ, ایوری تھنگ اینڈ بیونڈ دیٹ, وہ سب کیا وہ پوری پلیٹ جا رہی ہے کہیں؟ تو ٹھیک ہے, یہ مجھے بہت اچھا لگا. تو وہ جو چنے کے دانے ہیں نا, جو گڑ ہے, اچھا وہ چنے کیا ہیں؟ وہ ستارے ہیں. ستارے بھی ہو سکتے ہیں, اور سارے مل کے ایک وہ بھی بن جاتا ہے, کلسٹر بن گیا ہے, کلسٹر سے کچھ اور بن گیا. تو کیا لیکن چنے بہت تھوڑے ہیں, گڑ بہت زیادہ. ایگزیکٹلی میں یہ کہہ رہا ہوں, اتنی زیادہ انرجی ہے تو جڑے میں نا, گڑ سے میرا مطلب اسپیس ٹائم ہے. اسپیس ٹائم. اچھا سر, کیا یہ جو فلیٹ پینل ہے جس میں ہم سب ایگزسٹ کر رہے ہیں, یہ پورا پینل ٹریول کر رہا ہے نا, مطلب وہ دور کی ایک گلیکسی بھی جا اسپیڈ سے جا رہی ہے جو ہم سے دور جا رہی ہے, یا ہم بھی تو اسٹیشنری نہیں کھڑے ہوئے. اگر میں آپ نے ایک فگر جب بنائی تھی جس میں ارتھ ہے اور ہم سب ان کو گلیکسیز کو دور جاتا دیکھ رہے ہیں چار طرف, ہم بھی تو اس پورے مومنٹم سے ٹریول کر رہے ہیں. اگر ہم وہ ایک علیحدہ ہم اس پینل سے باہر نکل جائیں, اس فلیٹ سرفیس سے باہر نکل جائیں, ہمارا وہ جو ہمارا وہ ہے نا علیحدہ ہو جائے سسٹم, تو کیا ہم اس پورے پینل کو جاتا ہوا دیکھ سکتے ہیں؟ اٹس گوئنگ سم وے. اچھا, تو اب آپ کا سوال یہ کہ کائنات کا مرکز کہاں ہے؟ نہیں, میں ایسے آربیٹریری ایک وہ مطلب ہاں مرکز ہر جگہ مرکز ہے. میں کسی اور گلیکسی میں کھڑا ہو کے فیل کروں گا کہ وہ سب گلیکسی دور جا رہی ہیں. تو اسی لیے ہم یہ پوسٹولیٹ بناتے ہیں, ہمارا یہ کلیہ ہے جسے کاسمولوجیکل پرنسپل کہتے ہیں, کہ جو ہم زمین پہ دیکھ رہے ہیں سو ہم مریخ پر دیکھیں گے, سو ہم ملکی وے کے اس پار دیکھیں گے, کائنات کے کسی حصے میں بھی دیکھیں گے کہ ہم سے جو دوسرے اجسام ہیں وہ دور بھاگتے جا رہے ہیں, کہ ہم مرکز ہیں ایٹ دیٹ ٹائم. سو دس از a postulate which can be tested approximately. کریکٹ ہوگا جی, کریکٹ ہوگا. دیکھیے میں میرا جو اس کو تھوڑا سا گاڈلی سائنس سے آپ گاڈلی اس سے ریلیٹ کریں اللہ کے معاملات سے, تو کیا ہم سب کی پوری چیز کہیں کسی کنورج کر کے کسی یہ پلین پورا کنورج کر کے کسی پاورفل جگہ پہ جانا چاہ رہا ہے, یا بس یہ چل رہا ہے اور کچھ نہیں؟ تو جو قیامت کا جو کانسیپٹ ہے وہ سائنس کا نہیں, دیٹ از فار. اور اگر یہ ہوتا نا, if omega was greater than omega naught, تو پھر قیامت کی بات ہو بھی سکتی, لیکن جس کا مطلب یہ کہ بگ کرنچ ہوتا تو چلو پھر سب ہی کچھ ختم ہو جاتا, لیکن اس کے بعد پھر ایک اور جنم ہوتا اور پھر اور جنم ہوتا. تو سر میرا کوشچن یہ ہے کہ مطلب دی ورلڈ وی آر لیونگ ان از ان 3 ڈائمینشن, اور جو ہم یونیورس کی بات کر رہے ہیں دیٹ از مطلب 2 ڈائمینشن 4 ڈائمینشن فلیٹ ہو جاتی ہے. نہیں ہم 3 ڈائمینشن میں رہتے ہیں, اور ٹائم آپ اس میں جوڑیں تو پھر 4 ڈائمینشن اینڈ یونیورس فلیٹ ہو جاتی ہے. تو مطلب یہ ٹرانزیشن کہاں پہ ہیپن ہوگی کہ 3 ڈائمینشن سے ہم یونیورس کی طرف دیکھیں تو 2 ڈائمینشن بن جاتی ہے؟ 2 ڈائمینشن نہیں بنتی تھے, ہے نا سر. اگر فلیٹ ہے تو 2 ڈائمینشن نہیں ہوگی؟ نہیں, اس کا ڈائمینشن سے تعلق نہیں. دیکھیں, ایک نقطہ یہ ہے, یہ کہاں ہے, ایک 3 ڈائمینشنل اسپیس میں ہے نا. اوکے, تو اب اس 3 ڈائمینشنل اسپیس میں آپ نے ایک مثلث بنایا, اس کے اینگلز آپ نے جوڑے, وہ 180 ہو گیا.
फ्लैट मेरा इस इन मानों में है. वी लिव इन अ 4 डायमेंशनल स्पेस टाइम. एक टाइम का है, वो तो चलता ही जाता. हम जो 3 डायमेंशन लेंथ ब्रेड्थ हाइट है उसी को देख सकते. ठीक है थैंक यू. एक मिनट अब हाँ ओके. मेरा क्वेश्चन ये है कि कैन वी चेंज द अमाउंट ऑफ ओमेगा एनर्जी? You can't. I'm sorry, you can't. This was there at the time of the Big Bang, and it's given to us in this universe. अगर कोई और कायनात है जिसमें ओमेगा की कीमत इससे मुख्तलिफ है तो मुझे उसका पता नहीं. मैं तो सिर्फ अपनी कायनात की बात कर सकता हूँ. We can't change it. And what shape is the universe? Okay. No, see, when we talk about, we're talking about the geometry of the universe, actually. The geometry of the universe is Euclidean. In a Euclidean geometry, I explained that the angles become 180 degrees. Doesn't the shape also matter? Considering the fact that if it's a circle, all space is spread out evenly, and if it's a square or a rectangle or any other shape, Acha. they So, would be uneven. okay, so the universe appears to us isotropic. मतलब ये कि हर सिमत बराबर दिखाई देती है. उतने ही सितारे उधर हैं जितने के उधर हैं, जितने के उधर हैं उधर हैं. तो दैट इज़ द शेप ऑफ द यूनिवर्स. ये बच्चे के सवाल को ही मैं थोड़ा सा मज़ीद एलेबोरेट करूँगा. चलें, यूनिवर्स फ्लैट हो गई, लेकिन टोपोलॉजी के एतबार से शेप उसकी डिफरेंट हो सकती है. अगर आप उसको पेपर को कर्व करके उसका सिलेंडर बना दें तो एक डिफरेंट शेप है. लेकिन इसमें यूक्लिडियन की तरह अगर आप 90 के एंगल्स बनाते हैं तो वो कभी भी मिलेगी नहीं अगर इस तरह जा रहे हैं. तो ये कोन भी हो सकती है, ये टॉरस भी हो सकती है. टॉरस हो सकती जी. टॉरस तो इनमें से कौन सी है? हमें तो टॉरस का कोई सबूत नहीं दिखाई दे रहा. बस ये 3 पॉसिबिलिटीज़ हैं. एलिप्टिक, हाइपरबोलिक, यूक्लिडियन. तो यूक्लिडियन हमें दिखाई दे रहा है, लेकिन अगर कोई टोपोलॉजिकल स्ट्रक्चर्स हैं हो भी सकते हैं, बट वी डोंट हैव एनी इंडिकेशन ऑफ दैट. अस्सलाम वालेकुम सर. मेरा सवाल बड़ा बेसिक और नॉन टेक्निकल है सर. आपने कहा सर मोस्ट ऑफ द कॉस्मोलॉजिस्ट बिलीव्स कि अर्थ फ्लैट है. तो जो नहीं, अर्थ फ्लैट नहीं. अर्थ नहीं सर, यूनिवर्स. ये यूनिवर्स फ्लैट है सर. तो वो जो इट्स अ फ्लैट ज्योमेट्री, जो फ्लैट ज्योमेट्री पे है, मोस्ट ऑफ द आपने टर्म इस्तेमाल की सर. जो बाकी जो फिर कॉस्मोलॉजिस्ट है वो क्या ख्याल करते हैं सर? वो कहते हैं कि इस पर अपना जहन खुला रखो, क्योंकि हो सकता है कि ये हो. और जो कॉस्मिक माइक्रोवेव बैकग्राउंड की ने जो सबूत हमें दिया है वो इतना मजबूत नहीं है. लिहाजा थोड़ा सा और ठहर जाओ इससे पहले कि इसको मुकम्मल सच माना जाए. तो देखें ना, साइंस में हमेशा ये होता है कि शक की थोड़ी सी गुंजाइश रखनी चाहिए. तो 99% लोग अगर ये मानते हैं तो मेरे लिए तो ठीक है, लेकिन हम फिर भी ये अपना जहन खुला रखेंगे. द यूनिवर्स इज़ ओमेगा लेस देन ओमेगा नॉट बाई 0.01% और ग्रेटर बाई 0.01%. अच्छा, मेरा शुरू से मैं फंसा हुआ उस टी में और ये ओमेगा में, क्योंकि टी आपने फरमाया कि टेंसर है, ठीक है ना, और वो उसके लिए भी दो इट वाज अ टेंसर बट यू सेड समथिंग अबाउट एनर्जी एंड दिस ओमेगा सीम्स टू बी अ स्केलर, दिस ओमेगा. या तो मैं तो एक इसको कनेक्ट नहीं कर पा रहा कि मतलब इज इट रिलेटेड टू दैट और दिस इज कंप्लीटली सेपरेट. ठीक है. इसको अगर मैं ठीक तरह से लिखूं ना, जी जी, इट इज over c to the 4th या ऐसे कुछ है. तो दिस इज आइंस्टाइन्स इक्वेशन. ओके.
So omega is basically some simplified property of all that. Omega is omega is a parameter that comes from solving that equation. और इसमें ये is just the sum of the various types of energies with it. So the second question, and this is the last question, is that I'm trying to make sense of what we mean by flat. So are we talking about the physical space-time, or is this an abstract energy landscape? Physical space. Not space-time. Time को भी छोड़ दीजिए इसमें, physical space में. Because that warping and curvature, doesn't that include time as well? हाँ, it includes time as well, लेकिन measurement के लिहाज से देखें, अगर तो ये flat है ना, तो if it is just special relativity, in other words, which is flat space-time, तो उसमें ये कि you measure angles and then you conclude whether so it's physical. That I just it is want to- physical. Yes. अच्छा, ये फ्लैट यूनिवर्स का जो एक एक्सप्लेनेशन है वो इन्फ्लेशन की तरफ से आती है. ज़रा ऊंचा. फ्लैट यूनिवर्स की एक एक्सप्लेनेशन जो है वो इन्फ्लेशन से आती है. इसके अलावा भी कोई एक्सप्लेनेशन है क्या? कोई एंथ्रोपिक रीजनिंग इस तरह की है जिससे कि लाइफ एग्जिस्ट नहीं करेगी अगर यूनिवर्स फ्लैट ना हो, या कोई ऐसी चीज़? Okay. So this is called the anthropic principle. तो एंथ्रो आपको पता है मतलब क्या है? इंसान, ह्यूमन. तो ये कायनात हमारे लिए बनाई गई, सब इसमें जो एग्जैक्ट बैलेंस है ऑफ डार्क एनर्जी, ऑफ मैटर, ऑफ रेडिएशन, वो सब आपस में इस तरह से हुआ कि ठीक ओमेगा नॉट के बराबर. Like yes, somebody made it for us this way. तो कुछ physicists हैं, मैं कहूँगा कि maybe 10% of physicists who believe in the anthropic principle, वो उनका रुझान ज़्यादा मज़हब की तरफ होता. बाकी जो हैं वो कहते हैं कि फिर तो हमें बहुत सी चीज़ें और भी अस्यूम करनी पड़ेंगी. मिसाल के तौर पर ये कि कायनात में मैटर क्यों है? Why is it not anti-matter? अब शुरू में देखें ना, हमें अगर बराबर की मिक़दार में होता है मैटर एंटी मैटर, तो कभी ना कभी ये आपस में टकराते, फुट ऐसे तबाही आ जाती. तो वो भी फिर एक बहुत बड़ा सवाल होता. तो वहाँ भी आपको एंथ्रोपिक प्रिंसिपल की ज़रूरत पड़ती. तो जगह जगह आपको एंथ्रोपिक प्रिंसिपल की ज़रूरत पड़ती. तो 90% साइंटिस्ट कहते हैं कि जाने दो इसको, हम इसकी असल वजह तक पहुँचेंगे. तो इन्फ्लेशन, जैसा कि आपने कहा मंसूर, एंथ्रोपिक प्रिंसिपल को एक तरफ करता और एक ठोस मैथमेटिकल फॉर्मलिज्म बताता है कि हमें उस चीज़ की ज़रूरत नहीं, हमें एंथ्रोपिक प्रिंसिपल की ज़रूरत नहीं, हम इसको ज़्यादा बेसिक प्रिंसिपल से समझ सकते हैं. आपने कहा कि एंथ्रोपिक प्रिंसिपल जो है वो मजहबी लोग जो है उनका पॉइंट व्यू, जबकि आपको पता है कि वाइनबर्ग जो है इसने ये एंथ्रोपिक प्रिंसिपल की बात की थी और वो एक धैर्य था. अब ये बिल्कुल ठीक बात है. तो ये एक बहस है जो चलती रहती है. सर मेरा क्वेश्चन ये है कि फ्लैट अगर हम मान लेते हैं कि फ्लैट है और एक्सपेरिमेंट डेटा भी यही कंफर्म कर रहा है, तो इससे पता चल रहा है कि यूनिवर्स इन्फिनिट है या इन्फिनिट हो सकता है. इवन दूसरे दो केसेस में अगर फ्लैट नहीं भी है तब भी पॉसिबिलिटी है कि यूनिवर्स इन्फिनिट होगा. तो जो स्टेडी स्टेट यूनिवर्स की जो थ्योरी है ये उसको सपोर्ट करता है. फिर स्टेडी स्टेट को तो अब खिड़की से बाहर निकाल दिया गया. वो इसलिए कि जो कॉस्मिक माइक्रोवेव बैकग्राउंड है वो उसमें आ ही नहीं सकता. लेकिन जो आपने दूसरी बात की ना, अच्छा ये फ्लैट है एंड इट इज़ इन्फिनिट, क्योंकि ये इस तरफ इन्फिनिट है, उस तरफ हर तरफ इन्फिनिट है. लेकिन फ्लैट होते हुए भी ये फाइनाइट हो सकता.
वो इसलिए कि जो आपने कहा ना टोरस, तो जैसा कि एक कागज़ की शीट आप लें विच इज़ फ्लैट, लेकिन फिर इसको आप सिलेंडर बनाएं और फिर सिलेंडर के दोनों एंड्स को आप जोड़ दें तो so that in that becomes a case, torus. in that topology will keep changing in that case. Keep So changing नहीं, so I लेकिन mean flat से फिर curvature curved हो जाएगा यूनिवर्स, अगर वो इस तरीके से चेंज हो रहा है तो you will have Torus के केस में local flatness. सो ग्लोबली फिर वो ग्लोबल टोपोलॉजी के केस में वो फिर कर्व्ड हो जाएगा. तो ग्लोबल टोपोलॉजी उसकी और है, लेकिन अगर ये प्लेन की टोपोलॉजी है तो फिर तो इन्फिनिट है. So in this case it will be infinite. In this case it will be infinite. Yes. Right. Are we done? अच्छा. Can gravity be the fifth dimension? Gravity is not a dimension. Explanation कुछ चीज़ों की शायद. देखें, ग्रेविटी को हम यूँ समझते हैं, अगर न्यूटन के हवाले से समझें तो एक जिस्म दूसरा जिस्म इनके बीच में कशिश ग्रेविटी के सबब. अगर आइंस्टाइन के हवाले से आप इसको समझें तो एक जिस्म है जिसके अतराफ में कर्वेचर आ जाता है. इट्स नॉट अ डायमेंशन. सर मेरा बेसिक क्वेश्चन है सर, ये ओमेगा इज इक्वल टू ओमेगा नॉट सर, तो आपने कहा कि ये इन्फ्लेशन की वजह से, तो हम फिर इन्फ्लेशन को किस तरह डिफाइन कर सकते हैं सर? ये मेरा बेसिक क्वेश्चन. तो नहीं, मैंने नहीं कहा कि इन्फ्लेशन की वजह से है. इन्फ्लेशन ने इस बात की इसके लिए एक थ्योरेटिकल मॉडल फराहम किया. ये हमारा मुशाहिदा है ओमेगा इक्वल्स ओमेगा नॉट, ये ऑब्जर्वेशन है, और इसकी तौजी हमें इन्फ्लेशन के ज़रिए से मिलती है. क्या सवाल? तो मैंने इन्फ्लेशन के बारे में आपको ये बताया था कि कायनात इब्तिदा में बहुत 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 छोटी थी और फिर हर 10 to the -20 सेकंड्स के बाद वो अपना साइज डबल करती गई और फिर बहुत जल्द ये इस साइज पर पहुंच गई कि द कर्वेचर बिकेम इररेलेवेंट. I have a question. So you mentioned earlier in the lecture that information traveling between 2 points was bounded by the speed of light. I guess mostly from my lack of knowledge, but does the same actually hold for entangled photons? Entangled photons का ये है कि if you make a change here, then the change here is instantaneous. वो तो क्वांटम मैकेनिक्स में हमेशा ये सवाल उठता है कि अगर एंटेंगल स्टेट है, आपने इसको छेड़ा तो ज़ीरो टाइम के अंदर वो बात वहाँ कि यहाँ पर भी वे फंक्शन स्टेट चेंज हो जाएगा. लेकिन इंफॉर्मेशन फिर भी यहाँ से वहाँ तक स्पीड ऑफ लाइट से तजावुज़ नहीं कर सकती. उसकी रफ्तार फिर भी स्पीड ऑफ लाइट से कम होगी. ये फिर किसी वक्त हम इस पे बात करेंगे. सर क्या बिग बैंग इसको इम्प्लाई नहीं करता कि जो सेंटर ऑफ द यूनिवर्स है वो कहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा खाली होना चाहिए, बिकॉज यू नो इट हैज़ एक्सप्लोडेड? बिग बैंग मेड इट्स ओन स्पेस टाइम. तो शुरू में स्पेस टाइम एग्जिस्ट ही नहीं करता था. तो बिग बैंग असल में कोई धमाका उस तरह से नहीं है. ये आप ना समझें कि कोई बारूदी मादा कहीं पड़ा हुआ था. ये ठीक है, बच्चों को बताने के लिए तो ओके ठीक होता है, लेकिन असल हकीकत इसकी ये है कि टाइम t = 0 के लगभग ऐसे हुआ कि ज़मान और मकान खुद बनने लगे और जो स्पेस टाइम की बाउंड्रीज थी वो फैलती चली गई और वो वक्त के साथ दूर तक पहुंची. सो इट इज़ नॉट द सेम एज अ बॉम्ब एक्सप्लोजन. क्योंकि बम फटता है ना तो स्पेस टाइम तो पहले से मौजूद है. आप किसी खुदकुश को ले आए यहाँ पे तो हमने स्पेस टाइम पहले ही उसको दे दिया हुआ है. ही डजंट हैव टू क्रिएट हिज ओन स्पेस टाइम. जी, आपने बताया था कि 99% साइंटिस्ट जो हैं वो फ्लैट यूनिवर्स को ही मानते हैं, लेकिन वो जो 1% हैं जिनमें ग़ालिबन स्टाइनहार्ट भी है, मतलब वो भी बड़े मशहूर
इन्हीं के लेवल के साइंसदान हैं, उन्होंने फ़िलोसॉफिकली चैलेंज किया है इन्फ्लेशन थ्योरी को. वही कहना उनका ये है कि इन्फ्लेशन थ्योरी कैन प्रिडिक्ट एनीथिंग, और इफ़ इट कैन मतलब जो अभी डाटा है उस पे ऑब्जर्वेशन फिट होती है जी, इट्स ओवर फिटिंग, थैंक यू. वो इट्स बिकॉज जो आपने पैरामीटर्स रखे हैं और जो फंक्शंस आपने रखे हैं, वो इनपुट असल में इतनी कॉम्प्लिकेटेड आपने बनाई है जस्ट टू फिट इट टू द आउटपुट. तो इस बुनियाद पे करते हैं. तो वो फिलोसॉफिकली हमें ये नहीं देखना चाहिए कि 1% हैं या 99% हैं या वो कितने पॉपुलर हैं या नहीं हैं. हम तो ट्रूथ को सीख कर रहे हैं ना. तो ट्रूथ में फ़िलोसॉफिकली तो वो चैलेंज हो जाता है, उसकी बुनियाद ही चैलेंज हो जाती है. ठीक है, मुझे जो आपने कहा मुझे उससे कोई एतराज़ नहीं, क्योंकि हम किसी चीज़ को हर्फ आखिर नहीं मानते. तो ठीक है, आप शक की गुंजाइश रखें, लेकिन जो दूसरे ऑब्जर्वेशंस हैं वो बस एक दो दफ़ा ही 2-3 ऐसे ही ऑब्जर्वेशंस हैं, लेकिन इसके बरक्स दूसरी तरफ लाखों ऑब्जर्वेशंस हैं जो इसके कंसिस्टेंट हैं, ओमेगा इक्वल्स ओमेगा नॉट के. इट्स ओके, कीप सम हेल्दी स्केप्टिसिज्म, लेकिन आई डोंट थिंक इट्स अ बिग डील. देखें, इसमें फ़िलासफ़ी की बात नहीं है. इसमें ये नहीं कि कोई फंडामेंटल कॉन्सेप्ट को चैलेंज किया जा रहा है. इट्स मैटर ऑफ वेदर द डेटा इज गुड इनफ और नॉट. I never wanted to ask this question, but I'm just wondering, if there is only 1% of scientists who don't agree with this inflation theory, do they have a second theory, or they just say, okay, we are skeptical? Because then there is no point if they don't have an alternative theory. अच्छा, तो देखें, जो टेक्निकल ज़बान है उसमें ये है कि इस वक्त 6 पैरामीटर्स हैं जिससे तमाम कॉस्मोलॉजिकल एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेशंस मुताबिकत रखती हैं, और 6 से ज़्यादा की अब तक ज़रूरत नहीं पड़ी है. तो अब उनका ये कहना है कि एक मज़ीद पैरामीटर इसमें शामिल कर दो, जिसको चलिए उसमें आप कर तो सकते हैं, लेकिन उससे फिर कॉम्प्लिकेशंस बहुत बढ़ जाती हैं. इट विल बी देन यू हैव मोर पैरामीटर फिटिंग्स टू डू. लेकिन बेसिक मॉडल को कोई नहीं चैलेंज कर रहा. जहां तक इन्फ्लेशन की बात है, इन्फ्लेशन हैज नॉट बीन डिराइव फ्रॉम स्ट्रिंग थ्योरी. ये बात अपनी जगह पे दुरुस्त है. ये एक बहुत अच्छी फिनोमेनोलॉजिकल थ्योरी है, मगर फिर मैं यही बात कह सकता हूँ अबाउट सुपर कंडक्टिविटी, जो लंदन थ्योरी ऑफ सुपर कंडक्टिविटी है, जो लैंडाउ गिन्सबर्ग थ्योरी है. It doesn't come from basic theory, from basic interaction between electrons, atoms. Fundamentally, लेकिन it's so good. Excuse me, sir. मेरा question ये है कि if the universe is flat, so if we travel in a straight line from point A and we keep going, we will never return to point A ever again. Correct. But if you were here, then you would. अच्छा, इस तरह से भी सोचो कि suppose you have 2 guns and they exactly parallel, और ये दोनों में से गोलियां निकलती हैं एक ही स्पीड से, तो हमेशा तक के लिए इस फ्लैट यूनिवर्स में ये साथ साथ चलती रहेंगी. अच्छा, अब अगर ये हो तो ये गोलियां शुरू में तो साथ साथ चलेंगी, फिर ये ऐसे होती चली जाएंगी, और अगर ये हो तो फिर वो आपस में आके टकराएंगी. थैंक यू सर. सर, एक क्वेश्चन है कि थ्योरी ऑफ इन्फ्लेशन के तहत एक पॉइंट है जिस पे सारी एनर्जी और मास इकट्ठा था, बिग बैंग जो बैकग्राउंड पे, वो उसको हम सिंगुलैरिटी भी बोलते हैं कि वो एक सिंगुलैरिटी पॉइंट है. एक पॉइंट सिंगुलैरिटी ब्लैक होल के अंदर भी है. हाँ.
یہ دونوں میں سملیرٹی کیا ہے؟ ادھر تو سارا کچھ ایکسپینڈ ہو رہا ہے آل آف سڈن, اور ادھر سارا کچھ کنسنٹریٹ ہو رہا ہے ایک پوائنٹ کے اندر. تو کیا یہ ایک دوسرے کے ریورس نہیں ہے؟ بلیک ہول کا سینٹر اور بگ بینگ کا ایکسپینشن, یعنی کہ بلیک ہول از اے اسٹارٹ آف اندر بگ بینگ, یہ ایک پوائنٹ ہے. تو جب آپ آئنسٹائنز ایکویشنز سولو کرتے ہیں تو ہاں دونوں میں اسفیریکل سیمیٹری ہے, لیکن فرق یہ ہے کہ آپ کا بلیک ہول اس کا تمام ماس ایک جگہ کے اوپر کانسنٹریٹڈ ہے, وہ پھیلا ہوا نہیں ہے, وہ اس کے باؤنڈریز کے ساتھ موو نہیں کرتا. سو دس از دا بگ ڈفرنس بٹوین دا یونیورس. اس کا ایک طرف وہاں سنگولیرٹی ہے, وہ ایکسپینڈ ہو کے انرجی اور ماس پورے یونیورس میں پھیل جاتی ہے. ہاں, تو میں یہی ایک جہاں پہ فوکس کر رہا ہے, جیسے کہ ہر گلیکسی کے سینٹر میں ایک بلیک ہول ہے. جی بالکل ٹھیک ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ بلیک ہول اراؤنڈ ایک وائڈ کریٹ کر رہا ہو جو اس ماس کو ایٹ اپ کر رہا ہے, وہ کھاتا جا رہا ہے. پھر ایک ٹائم ہو جو کاسمک ٹائم فریم ہوگا کہ یہی بلیک ہول بسٹ کرے اسی طرح جس طرح بگ بینگ بسٹ, تو وہ ایک گلیکسی کو کریٹ کرے, کیونکہ اس نے اپنے اراؤنڈ ایک بہت بڑی گلیکسی ایک وائڈ کریٹ کر دی ہے جس میں وہ نئی گلیکسی کریٹ ہو. تو ہر گلیکسی بے ایک بگ بینگ سٹارٹ ہوتا ہو. تو میں پھر یہ بات عرض کروں گا کہ جیسا کہ چلیے سپر میسو بلیک ہول کو چھوڑیے, ایک ستارہ ہے مر گیا, گریوٹی نے مادے کو کھینچ لیا اندر, وہ سب جا کے اس کے مرکز میں جمع ہوا. اب جب آپ یہ ایکویشن سولو کریں گے بلیک ہول کے لیے اور یونیورس کے لیے, یہ ایک جیسے نہیں ہیں. دیز آر ناٹ, دیز ہیو دا سیم اسٹرکچر بٹ واٹ از آن دس سائڈ از ڈفرنٹ. کیونکہ اس سائڈ پہ یونیورس کے کیس میں وہ مادہ پھیلا ہوا ہے, اینڈ سو اٹ از ناٹ concentrated at one point in the center. So therefore the solutions are different. Solutions will be different. Yes. سر کیا بگ بینگ سے پہلے جو ٹائم تھا وہ ایگزسٹ کرتا تھا؟ اچھا چلیے, یہ I think we are getting close to the end. تو مختصر یہ کہ we'll talk about this later because time stops having meaning after a certain time. جیسے جیسے آپ t=0 کے نزدیک جاتے ہیں نا تو معاملہ بہت گڑبڑ ہو جاتا. بٹ وی کین ٹاک اباؤٹ دیٹ لیٹر. اوکے, سو آئی تھنک وی آر ڈن. تھینک یو.